अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम सर जी। जी, क्लास का आगाज करते हैं बिला ताखीर। ये आपका हाँ। आप दूसरा पारा शुरू कर लिया था और इसमें आपने पढ़ा है कि अल्लाह वहदहू ला शरीक ने किबले की तब्दीली का हुक्म दिया, उसकी तहवील का हुक्म दिया और उसको किबला बनाया जिस पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मोहर लगी हुई थी। और फिर अल्लाह ने फरमाया वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन, ये हमने तुम्हें एक ऐसी उम्मत बनाया है जो वसत है। वसत से मुराद है अदल करने वाली, इंसाफ करने वाली है। और इसमें ना यहूद व नसारा की तरह सख्ती है, ना यहूद की तरह सख्ती है और ना नसारा की तरह इनमें नरमी मौजूद है। ना यहूद की तरह ये दीन को तब्दील करने वाले हैं, ना नसारा की तरह ये अपने आप को अजियत देकर सहराओं में और जंगलों में रहकर ताजीम का निशान बनाने वाले हैं। और दूसरी बात ये है कि इनके अंदर इतदाल ये भी है कि ये यहूद और नसारा की तरह कुछ नबियों को मानते हैं, कुछ को नहीं मानते, बल्कि ये तमाम अम्बिया को मानते हैं। तो आप खुद समझ सकते हैं कि वसत यानी अदल वाली जो उम्मत है वो वही हो सकती है जो सबको माने और सबको तस्लीम करे और तमाम अम्बिया पर ईमान रखे। और फरमाया आप अलैहिस्सलाम भी आप पर गवाह है। गवाह से मुराद ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद और गवाही देने वाले हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर अल्लाह ताला का दीन पहुंचाने वाले हैं। और लितकूनु शुहदा अलन्नासी, और तुम भी इन लोगों के बारे में गवाही देने वाले हो। ये गवाही तीन तरह की है। पहली बात यह है कि आपकी गवाही कि आपने पैगाम अल्लाह ताला का पहुंचा दिया। जिस तरह आपने आखिरी जब आयत नाज़िल हुई उस वक्त अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम वाली, तो आपने ये पूछा था कि क्या हल बल्लगतु लकुम दीनकुम, क्या मैंने दीन पहुंचा दिया? तो तमाम सहाबा ने फरमाया था हाँ, आपने दीन को पहुंचा दिया। और उम्मत जो है वो भी पहुंचाने वाली है। जिस तरह आपको नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा बताया था कि नूह अलैहिस्सलाम खड़ा किया जाएगा तो वो कहेगी कि नूह अलैहिस्सलाम तो आई तरफ मबूस नहीं किए थे। अच्छा जा जा निकल के होया जिधर चला बाथरूम चला वो भी है बूट बात कर रहे हैं क्या सला। कि क्लास वाले अपना माइक्रोफोन तो बंद कर ले जी। तो बहरहाल कहने का मकसद हम ये पढ़ रहे हैं कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम लोगों पे गवाही दोगी और गवाही दोगे कि सारे नबी दुरुस्त है। इस तरह सूरह माइदा के अंदर ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया हुआ वकुन्तु अलैहिम शहीदम मा दुमतु फीहिम फलम्मा तवफ़्फ़यतनी कुन्ता अंतर रकीबा अलैहिम व अंता अला कुल्ली शैइन शहीद। जब ईसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह पूछेंगे कि आप इनको शिरक का क्या के लिए है कि मुझे और मेरी माँ को अल्लाह के अलावा इलाह बना लेने दो, कहेंगे नहीं, मैं तो उनकी गवाही देता रहूं जब तक मैं इनमें मौजूद था। और यही बात अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हिज्जतुल विदा में। और उसके बाद हम में से भी हर एक आदमी का फर्ज है कि वो ये पैगाम, जिस तरह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ना फलयुबल्लिग शाहिद अल गायब, कि जो यहाँ मौजूद है वो गायब को पहुंचा दे। ये तमाम चीजें गवाही। और तीसरी जो गवाही है वो ये है कि दुनिया के अंदर किसी आदमी के हक में नेक और बद होने की गवाही। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक जनाजा गुजरा, आपने कहा वजबत, और दूसरा गुजरा तो आपने फरमाया वाजबात। इसका मतलब ये है कि इस जनाजे के लिए लोग अच्छी उम्मीद रखते हैं और उसको अच्छे नामों से याद रखते हैं, तो इसका मतलब है कि वो जनाजा इंशाल्लाह जन्नती है। और जिसके बारे में बुरे कलिमात हैं, गवाही देते हैं बुरी चीजों की, जिसका मतलब वो जनाजा पर जहन्नम है। फिर किबले की तहवील हुई। तहवील किबला की एक हिकमत ये भी बयान की कि कुरैश को बैतुल्लाह अजीज था, यानी कि इस वक्त जो किबला है, अहले किताब को बैतुल मक़दस। तो बैतुल मक़दस को किबला मुकर्रर करके कुरैश की आजमाइश हुई और फिर बैतुल्लाह को मुकर्रर करके अहले किताब की आजमाइश हुई। और अहले किताब की आजमाइश हुई, जिन्हें यह हदायत नसीब थी वो परेशान हो गए और उनके पाँव डगमगा गए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा वो 17 माह तक नमाजें पढ़ते रहे हैं बैतुल मक़दस को करके, तो अल्लाह ने बहरहाल वो नमाजें कबूल फरमा ली। और ये फरमाया वमा कान अल्लाहु लियुज़िअ ईमानकुम इन्नल्लाह बिन्नासि लरऊफ़ुर रहीम, कि अल्लाह ताला तुम्हारे ईमान को जाया नहीं करने वाला। यहाँ ईमान से मुराद वो नमाजें हैं जो सहाबा कराम ने उस तरह मुंह करके पढ़ी। वाज़ेह हो गया जी। अब आगे फरमाया कद नरा तकल्लुब वजहिका फिस्समा, यकीनन हम देख रहे हैं आपके चेहरे को कि आपका चेहरा बार बार आसमान की तरफ उठ रहा है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद था कि आपका किबला वही असल बैतुल्लाह हो। तो ये भी आपको मालूम है कि बाज़ औक़ात आदमी कोई काम करना चाहता है लेकिन
हालात उसकी इजाजत नहीं देती और उसको बाद उसको वो काम पेंडिंग करना पड़ता है या पोस्टपोन करना पड़ता है। तो यहाँ पर भी ये कि आप अलैहिस्सलाम को पसंद ये था कि आपका किबला बैतुल्लाह की तरफ हो। कद नरा, यकीनन हम देख रहे हैं, तकल्लुब वजही का, आपके चेहरे का फिरना, फिर समाई, आसमान की तरफ। और यहाँ से ये दलील भी बनती है कि अल्लाह आसमान यानी अर्श पे। ये बात जरूर ज़हन में रख लें। हमारे यहाँ ये एक नजरिया रखा जाता है जो किताबों सुन्नत से साबित नहीं है कि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है या अल्लाह ताला दिलों में रहता है। तो ये बातें कुरान और सुन्नत में कहीं नहीं आई। कुरान और सुन्नत के अंदर तो ये है सुम्मस्तवा अलल अर्श, कि अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी है। और अल्लाह ने खुद फरमाया है और रहमानु अलल अर्श इस्तवा लहू मा फिस समावाति व मा फिस समावाति व फिल अर्दि व मा बैनहुमा व मा तहत अस्सरा। तो अल्लाह ताला आसमान पर अर्श पर है। हाँ, वो कुदरत के लिहाज से, ताकत के लिहाज से सारी दुनिया उसकी कुदरत में है, उसकी ताकत में है। और उसको जब वो चाहे सारी दुनिया को पकड़ सकता है और अपनी गिरफ्त में ले सकता है। तो ये असर की नमाज से याद रखिए जो आप अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले पढ़ी। ये सही बुखारी में किताब तफसीर आयत हदीस नंबर 4486 4486, वहां पर आप पढ़ सकते हैं। और आपको पता है असर की नमाज की कुरान मजीद में क्या फजीलत बयान की गई है। हाफिजू अला सलावाती वस्सलातिल वुस्ता, की हिफाजत करो खास तौर पर असर की नमाज की। वक़ूमू लिल्लाहि कानितीन, और अल्लाह ताला के लिए खड़े हो जाओ खुशू और खुजू कर। वाज़ेह हो गया जी? जी क्लास। जी सर। अच्छा, आगे अल्लाह फरमाता है फलन वली अन्ना का किबला तरज़ाहा, तो हम तब्दील कर रहे हैं, हम उसकी तहवील कर रहे हैं उस किबले की तरफ, तरज़ाहा, जिस किबले को आप अलैहिस्सलाम पसंद करते हैं। इसका मतलब है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने जद्दे अमजद इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किबला पसंद था। कुरैश की आजमाइश हुई बैतुल मक़दस की वजह से, और अहले किताब की आजमाइश हुई बैतुल्लाह की तरफ वजह से। और जबकि ईमान वाला वो हर हालत में अल्लाह ताला को कम मानता है, अल्लाह की बात को तस्लीम करता है और क्या कहता है, समीना व अताना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। तो अल्लाह फरमाता है फवल्ली वजहक शत्र अल मस्जिदिल हराम, अब आप अपना मुंह कर लीजिए मस्जिद हराम की तरफ, वहैसु मा कुंतुम, और जहां कहीं भी तुम हो, फवल्लू वजूहकुम शतरा, तो तुम इसकी तरफ मुंह करके नमाज पढ़ो। और यहाँ ये वाज़ेह में रखें कि सफर में आदमी नफल नमाज पढ़ रहा हो या कश्ती में नमाज पढ़ रहा हो या हालत जंग में नमाज पढ़ रहा हो या किबला मालूम ना हो सके, तो वो सूरह बकरा की आयत नंबर 115 जो आप पढ़ चुके हैं, अल्लाह फरमाता है इन्नमा तुवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह, तुम जहाँ कहीं भी मुंह कर लो तो उधर ही अल्लाह का चेहरा है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप सफर में नफल नमाज पढ़ रहे हैं तो नबी अलैहिस्सलाम का मामूल ये था कि जब आप नफल नमाज पढ़ते तो आप अलैहिस्सलाम सवारी का रुख स्टार्ट में किबला की तरफ कर देते और नफल नमाज शुरू कर देते। उसके बाद सवारी जिधर भी जाए कोई मुदायका नहीं, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला लिल्लाहिल मशरिक वल मगरिब, एक आयत अल्लाह फरमाता है रब्बुल मशरिकी वल मगरिबैनि, दूसरी आयत फरमाया फला उक़सिमु बिरब्बिल मशारिकी वल मगारिबि, तीसरी आयत। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप पर मेहरबान है। अल्लाह ने आपको अगर किबला नहीं मालूम हो रहा तो आपको ये जबरदस्ती नहीं कहा कि किबला मालूम करो तब ही नमाज पढ़ो, बल्कि उस वक्त फरमाया कि ये लोग जो कि ज़ईफ हैं, कमजोर हैं, और आपको ये मानना पड़ेगा हम तमाम कमजोर हैं, खवातीन भी और मर्द भी, क्योंकि अल्लाह फरमाता है खुलिकल इंसानु ज़ईफा, कि इंसान कमजोर पैदा किया गया है। युरीदुल्लाहु अन युखफ्फिफा अन्कुम व खुलिकल इंसानु ज़ईफा, अल्लाह फरमाता है कि मैं तुम्हारे साथ आसानी का इरादा करना चाहता हूँ। इसी तरह अल्लाह वहदहू ला शरीक ने उस आसानी का जिक्र कुरान मजीद में इस तरह भी किया, मा जअलल्लाहु अलैकुम मिन हरज फी दीनिकुम मिन हरज, कि तुम्हारे दीन के अंदर अल्लाह ने कोई हरज नहीं रखा, कोई तंगी नहीं रखी, कोई उसके अंदर ऐसी चीज नहीं रखी। आप जानते हैं खवातीन पर कोई खास वक्त आ जाए तो अल्लाह ताला ने उनके लिए नमाज को माफ कर दिया है, रोजे को माफ कर दिया है। और इसी तरह आम आदमी अगर बीमार हो जाए, मर्द हो या औरत हो, उससे भी ये चीजें बात साकित कर दी गई है। वो खड़ा होकर नहीं तो बैठ के नहीं तो लेट कर नहीं तो इशारे से नमाज पढ़ ले। इसका मतलब है इन दीन युस्रुन, बेशक दीन आसान है और अल्लाह वहदहू ला शरीक का दीन बिल्कुल आसान है, उसमें किसी किस्म की कोई मुशक्कत मौजूद नहीं। सर क्वेश्चन के सर आपका ये माइक अटक गया था। मैंने ये कहा कि क्लास को समझ आ गई जो मैंने कहा है। यस सर। जी मैं सर। वहीनल्लज़ीना ऊतुल किताबा, बेशक वो जिनको किताब दी गई है, लयअलमूना, यकीनन वो जानते हैं, अन्नहुल हक्कु मिर रब्बिहिम। तो अन्ना हो, ये हो की ज़मीर किताब की तरफ भी लौट सकती है और नबी अलैहिस्सलाम की तरफ भी लौट सकती है। तो ज्यादा राजे इस वक्त किताब की तरफ लौट रही है कि किताब जो दी गई है ये लोग जानते हैं ये हक है उनके रब की तरफ से,
اور یہ بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لَيَعْلَمُنَّ أَنَّهُ مُنَزَّلٌ مِّن رَّبِّكُمْ، یہ جو چیز نازل فرمائی گئی ہے وہ واضح ہے، وہ اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے، کیونکہ تورات کے اندر بھی اس کے شواہد موجود ہیں مضبوط واضح، اور انجیل کے اندر بھی شواہد موجود ہیں۔ تو اوت الکتاب، جن کو کتاب دی گئی ہے، وہ جانتے ہیں یہ رب کی طرف سے حق میں ہے۔ اب آپ سے یہ سوال ہے کہ یہ کتاب والے جانتے ہیں، یہود و نصارہ جانتے ہیں کہ یہ حق ہے، نبی علیہ السلام حق ہے، کتاب بھی حق ہے، اب بتائیے وہ ایمان والے کیوں نہیں بنتے؟ سر ہم نے پیچھے پڑھا نا، شاید آپ نے پڑھایا تھا کہ ان کا بس یہ اعتراض تھا کہ یہ نبی ہماری نسل سے کیوں نہیں ہے۔ اب وہ تو ٹھیک ہے، یہ تو ان کا ضد تھا نا، اناد تھا کہ ماننے کے باوجود، لیکن وہ یہ تو دل سے تسلیم کر رہے ہیں، مانتے تھے وہ کہ ہے تو بات تو درست ہے، لیکن محض اناد کی وجہ سے وہ آگے تسلیم نہیں کرتے تھے۔ تو میرا سوال یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کو اللہ کی طرف سے منزل نازل شدہ سمجھنے کے باوجود ایمان والے کیوں نہیں بنے، یہ اس بات ہے۔ سر جیلیسی کی وجہ سے۔ اس کا بنیادی مقصد میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں، ایمان جو ہے نا وہ خالی زبان سے بولنے کا نام نہیں ہے، ٹھیک ہے جی؟ ایمان زبان سے بولنے کا نام نہیں ہے، نہ ہی دل میں رکھ لینے کا نام ہے کہ بس دل میں مان لیا، زبان سے تصدیق کرنی ہے، نہ اپنے جسم سے کرنی ہے۔ تو یاد رکھیے کہ ایمان کے لوازمات کے لیے 3 چیزیں لازمی ہیں، وہ یہ ہے کہ دل سے ماننا، زبان سے اظہار کرنا، اور اپنے عمل سے ثابت کرنا۔ پھر سمجھ لیں، دل میں ماننا، دل سے مان لینا، اس کے بعد زبان سے اقرار کرنا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، اور اس کے بعد اپنے عمل سے ثابت کرنا کہ میں مسلم ہوں۔ اور یہ میں بڑی ایزی ایگزامپل دے سکتا ہوں آپ کو کہ ڈو یو نو کہ ہماری ڈفرینٹ یونیفارمز ہیں، فوج کی علیحدہ ہے اور پولیس کی علیحدہ ہے، کسٹمز کی علیحدہ ہے، ایگری جی؟ یس سر۔ اور سکولز کی علیحدہ ہے۔ اب آپ دیکھیں، آپ سکول آپ کا بیکن ہاؤس ہو اور آپ نے یونیفارم جو ہے وہ سٹی سکول کی پہنی ہو، تو صاف ظاہر ہے کہ یہ چیز بیکن ہاؤس والوں کو تو گوارا نہیں ہوگی کہ وہ آپ ان کے سکول کے اسٹوڈنٹ ہو اور یونیفارم آپ نے کسی اور کا پہنا ہو، ایگری؟ یس سر۔ جی سر۔ اچھا، دوسرے نمبر پر آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت چونکہ گلوبلائزیشن کا دور ہے، اور گلوبلائزیشن کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ چیز جو آپ بیچنا چاہ رہے ہیں، یہ ہم چیزیں اس کو ذرا سمجھ لیجئے گا، جو چیز آپ بیچنا چاہ رہے ہیں آپ اس کے لیے کتنی ایڈورٹائزمنٹ کرتے ہیں؟ میرا خیال ہے چیز تو سستی ہوتی ہے، ایڈورٹائزمنٹ زیادہ ایکسپینسو ہوتی ہے، ایگری جی؟ جی سر۔ ہر وقت اشتہار، ہر وقت ایڈورٹائزمنٹ، ہر وقت آپ کروڑوں روپیہ خرچ رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے آئیکنز کو اس کو پیٹنٹ کرواتے ہیں کہ میں استعمال کروں گا، کوئی دوسرا استعمال نہیں کر سکتا۔ تو یہاں پر بھی وہی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور دین میں یہ باتیں موجود ہیں کہ زبان سے خالی نہیں ماننا، دل سے خالی تصدیق نہیں کرنی، بلکہ آپ نے اپنے جسم کی اعضاء سے گواہی دینی ہے کہ یہ جو مسلمان کا جسم ہے، اس پر مسلمان کی مرضی نہیں چل رہی، بلکہ اس پہ مسلمان کے رب کی مرضی چل رہی ہے۔ سمجھ آ گئی تھی بات کی؟ جی سر۔ اور یہ میرا جسم میری مرضی نہیں ہے، یہ جس نے مینوفیکچر کیا ہے، جس نے بنایا ہے، مرضی اسی کی ہے۔ تو فرمایا یہ جو ہے نا، وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ، جو اللہ تعالیٰ جانتا ہے وہ غافل نہیں ہے جو کر رہے ہیں، ان کو پتہ ہے، اللہ کو معلوم ہے، ان کی کتابوں میں بھی اللہ کی صفات لکھی ہوئی ہیں، آپ بائبل پڑھ لیں، آپ تورات پڑھ لیں، وہاں بھی اللہ کی تقریباً وہی صفات لکھی ہوئی ہے جو قرآن مجید کے اندر موجود ہے۔ اب آگے فرمایا وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آیَةٍ، اگر آپ اہل کتاب کو تمام آیات پیش کر دیں، تمام نشانیاں پیش کر دیں، آپ کو پتہ ہے جو ڈھیڑا آدمی ہے وہ تسلیم نہیں کرتا، جسے کہتے ہیں کوا سفید ہے، بعض لوگوں کے لیے کوا سفید ہوتا ہے، بعض لوگوں کے لیے رات دن کی طرح ہوتی ہے، وہ مانتے ہی نہیں ہے۔ تو فرمایا اگر آپ ساری نشانیاں بھی لے ہیں، ما تابعوا قبلتک، تو یہ آپ کے قبلے کو نہیں۔ اور فرمایا وما انت بتابع قبلتک ہم، اور آپ بھی وہی الہی کے پابند ہونے کی وجہ سے آپ بھی، فرق یہ ہے کہ وہ بغض اور اناد کی وجہ سے کر رہے ہیں اور آپ اللہ تعالیٰ کے حکم کی وجہ سے کر رہے ہیں، دونوں میں بنیادی فرق آ گیا۔ آپ تو اس لیے پیروی نہیں کر رہے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں ہے، اور وہ اس لیے پیروی نہیں کر رہے کہ ان کے اندر بغض اور اناد موجود ہے، تو لہٰذا لکم دینکم ولی دین، اینکم لتشہدون ان مع اللہ آلہۃ اخری قل لا اشہد، فرمایا مشرکین کے بارے میں اگر یہ آپ سے کہتے ہیں کوئی دوسرا الہ بھی ہے اور اس کی گواہی دیجیے، تو آپ کو اللہ فرماتا ہے کہ لا اشہد، آپ کہہ دیں میں گواہی نہیں دوں گا، میری گواہی یہی ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے۔ تو فرمایا وما بعضهم بتابع قبلۃ بعض، ان میں سے بھی بعض کے قبلے کی تبع کرنے والے نہیں ہیں۔
صاحب ذرا یہ یہود و نصارہ جو ہے وہ آپ کی آپس میں آپ کو پتہ ہے تحسب جمیع و قلوبہم شتیٰ، آپ انہیں اکٹھا سمجھتے ہیں مگر ان کے دل پھٹے ہوئے ہیں اندر سے، یہودی عیسائیوں کے اور عیسائی یہودیوں کے خلاف ہے. اور یہود جو ہے وہ بیت المقدس کی جو پہاڑی ہے صخرہ جسے کہا جاتا ہے اس کی طرف رخ کرتے ہیں. نصارہ جو ہے مشرقی جانب رخ کرتے ہیں، تو وہ مشرق کی طرف رخ کر رہے ہیں، یہ کس طرف رخ کر رہے ہیں. اور نصارہ کی بیت المقدس مشرق کی طرف رخ کرنے کا مقصد بڑا فلسفی موجود ہے. سورج کی پوجا کرتے ہیں، اور ہندوازم وغیرہ آپ نے سارا اس میں پڑھا ہوگا یہ ثقافتی ادیان میں، کہ سورج پرستی اور سورج چونکہ مشرق سے نکلتا ہے، لہذا ہمارے جتنے بھی عیسائیوں کے گرجے ہوتے ہیں نا عیسائیوں کے، وہ سارے کے سارے رخ ان کا مشرق کی طرف اس لیے ہوتا ہے کہ سب سے پہلے روشنی سورج کی ان کے اوپر پڑے. اور ان کا آپ بتائیے ان کا جو دن ہے مقدس، اس دن کا نام کیا ہے انگلش میں؟ سب سیچرڈے. نہیں، عیسائیوں کی عیسائی کس دن عبادت کرتے ہیں؟ وہ بڑا آسان ہے، بڑا مشکل آسان سے جواب. سر اتوار کو. اتوار کو انگلش میں کیا کہتی ہے پوچھا جا رہا ہے. سنڈے. سنڈے. اب سنڈے کا مطلب دیکھ سکتے ہیں نا، سنڈے کیا مطلب بنا سنڈے کا؟ سورج کا دن. سورج کا دن. اچھا، اللہ فرماتا ہے والا اتبعت اہواءہم، اگر آپ ان کی پیروی کریں گے، ان کی باتوں کی، ان کی خواہشات کی. اہوا جمع ہے ہوا کی، تو اس کا معنی ہے خواہش نفس. تو قرآن و سنت کی پیروی تو آپ نے کرنی ہے کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہے، وہ ما جاء من العلم ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہے. اس کے علاوہ کوئی بھی انسانی خواہش ہو کسی قسم کی، چاہے وہ انسان مسلمان ہو، مومن ہو، عیسائی ہو، یہودی ہو، اپنی خواہش سے کوئی چیز بنائے، اس کی پیروی کی جائے تو اللہ فرماتا ہے اِنَّا غَيْرَ اللَّهِ مِنَ الظَّالِمِينَ. آپ علیہ السلام کو اللہ فرما رہا ہے ہمیں سمجھانے کے لیے کہ آپ بھی ظالموں میں سے ہو جائیں گے. اس کا مطلب یہ یہاں دو چیزیں واضح ہیں. اس طرح یو ڈرا دی ڈیفرینسیشن ٹیبلز، ایک طرف آپ لکھتے ہیں میس، دوسری طرف لکھتے ہیں ویٹ، آپ ان کا فرق کرتے ہیں. آپ دو تصویریں بنا کر ان کا فرق کرتے ہیں. آپ کالم بنا کے، آپ کو شاید پتا ہوگا اگر آپ نے پیپر دیے ہوئے ہیں سائنس وغیرہ کے، تو ایک سوال آتا ہوتا ہے ڈیفرینشیٹ دس اینڈ دس. جی یاد آ رہا ہے جی کچھ؟ جی سر. آپ ڈیفرینسیشن کرتے ہو نا، ٹیچر بتاتا ہے ڈرا ٹو کالمز، ایک میں میس لکھو، ایک میں ویٹ لکھو، ایک میں دن لکھو، ایک میں رات لکھو، ایک میں صبح لکھو، ایک میں شام لکھو، دونوں کا فرق واضح کرو. اب آپ فرق واضح کریں، ایک ہے ما جاء من العلم، یہ وہ ہے جو اللہ کی طرف سے آیا ہے، اور دوسرا ٹیبل ہے وہ ہے اہواءہم، ان کی ذاتی خواہشات. ذاتی خواہشات کی وجہ سے اللہ وحدہ لا شریک نے منع فرما دیا کہ ذاتی خواہش کی پیروی نہیں کرتے. اور اس آیت میں اگر سے خطاب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو، مگر ساری امت اس میں شامل ہے. لہٰذا اگر کوئی آدمی دین کے آ جانے کے بعد، سنت کے آ جانے کے بعد، قرآن کے آ جانے کے بعد اپنی ہوا کی پیروی کرتا ہے، چاہے وہ دین میں نئی باتیں نکالیں، چاہے وہ کسی اور لحاظ سے نئی باتوں کو پروموٹ کریں، چاہے وہ کسی اور ازم کا قائل ہو جائے، کسی اور نظریے کا قائل ہو جائے، تو وہ بلا شک و شبہ ظالموں میں شامل ہو. اور آپ کو معلوم ہے عیسائی گمراہ ہوئے، عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا کر، عزیر کو بنایا یہودیوں نے. اس طرح ہی مسلمانوں کے اندر بھی کئی چیزیں ایسی ہیں جو ان کی خواہش نفس پر مبنی ہے، قرآن و سنت کوئی دلیل نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے ہمارے ہاں صرف آپ کی نا، آپ کی ریسرچ جو برین ہے اس کو صرف یوں سمجھ لیں کہ اس کو ہلانے کے لیے، موو اور شیک کرنے کے لیے بتا رہا ہوں کہ ہمارے ہاں تصورات موجود ہیں، ہمارے ہاں صوفیزم موجود ہے، ہمارے ہاں موسیقی موجود ہے، دینی کاموں میں ہمارے ہاں قوالی موجود ہے، ہمارے ہاں قوالی کے اندر ساز موجود ہے، پھر اس ساز کے ساتھ تالیاں موجود ہیں، تالیوں کے ساتھ سیٹیاں موجود ہیں. آپ ایگری کرتے ہیں یہ تمام چیزیں مذہب کے نام پر ہماری ذاتی خواہشات نے بنوا دی ہیں؟ جی سر. آج ہمارے ہاں یہ میت کا تیجا ہے، ساتہ ہے، پھر 40واں ہے، پھر ہم کئی اور چیزیں بنا چکے ہیں. پھر ہم نہ چاہتے ہوئے یا انجانے میں آگ کو بہت زیادہ پریفر کرتے ہیں. ہماری یہاں شبراتیں منائی جاتی ہیں، اس کے اندر آگ جلائی جاتی ہے، اس کے بعد آتش بازیاں چھوڑی جاتی ہیں. آپ کو پتہ ہے اگر ہم آتش بازیاں چھوڑ رہے ہیں تو آپ کو نہیں معلوم کہ ہندوؤں کے اندر دیوالی جو ہے وہ کس چیز کی رسم ہے؟ دیوالی کیا چیز ہے؟ صحیح ہندوؤں کی رسم ہے. وہ تو رسم ہے. دیوالی میں آپ کو پتہ ہے چراغ جلائے جاتے ہیں، پٹاخے پھوڑے جاتے ہیں. ہندو جو ہے جی سر. جی. یس سر.
لہٰذا جب بھی آدمی اپنی خواہش نفس کی پیروی کرے گا تو ظالم بن جائے گا۔ آگے فرمایا الذین آتیناہم الکتاب، کہ جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے یعرفونہ، وہ پہچانتے ہیں آپ کو، کما یعرفون ابناہم، جس طرح اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں۔ اچھا، اگر غور سے دیکھیں کہ اپنے بیٹے کی پہچان میں کسی کو شبہ ہوتا ہے؟ نو سر۔ بالکل نہیں نو ہوتا۔ سر۔ آپ اپنے بیٹے کو پہچانتے، بچپن میں آپ نے اس کو نہ صرف جنم دیا، اس کے بعد آپ نے اس کو پالا بڑا، بلکہ مائیں تو اپنے بیٹوں کی رگ رگ سے واقف ہوتی ہیں اپنی بچیوں کی۔ تو فرمایا یہ آپ کو اس طرح پہچانتے ہیں جس طرح اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں۔ اور مجھے اس وقت نا حوالے کے لحاظ سے وہ بات درست ہے، لیکن حوالے کے لیے مجھے استحضار اس وقت نہیں ہے۔ ہمارے استاد محترم بیان کیے کرتے تھے رحمہ اللہ کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے جب یہ بات پیش آئی نا، یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، تو وہ کہنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ جو یہودی تھے یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، وہ اس طرح اپنے بیٹے کے بارے میں تو شبہ ہو سکتا ہے۔ وہ کہتے تھے کہ آدمی سفر سے باہر گیا ہوتا ہے، کئی مہینے باہر چلا جاتا ہے، اس کی بیوی گھر میں اکیلی ہوتی ہے، تو آدمی سفر پہ جاتا ہے سال سال کے لیے، جس طرح فوجی ہوتے ہیں یا سپاہی ہوتے ہیں 2 سال، یہ جس طرح ہمارے یہاں آج کل فورنرز ہیں 3 سال باہر رہتے ہیں، 4 سال بعد بچوں کو واپس آتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ شوہر کو تو شاید، یعنی کہ ہمیں تو یہ شبہ ہو سکتا تھا یہودیوں کے بارے میں، کہ یہودیوں کو یہ شبہ تو ہو سکتا تھا کہ ہم گھر سے باہر ہیں اور پیچھے ہو سکتا ہے کہ ہماری بیوی نے کوئی خیانت کر لی ہو، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں تو ہمیں یہ شبہ بھی نہیں تھا۔ اس حد تک ہمیں یقین تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے، یعرفونہ ہو کما یعرفون ابناءہم۔ لیکن فرمایا وَإِنَّ فَرِیقًا مِّنْهُمْ، مگر ان میں سے ایک گروہ، مگر ان میں سے کچھ گروہ ایسے ہیں، اور وہ صاف ان کے احبار، ان کے رہبان، ان کے علماء، ان کے عالم، وہ کیا ہے لَیَکْتُمُونَ الْحَقَّ، وہ حق کو چھپاتے ہیں۔ یہاں سے کیا واضح ملتا ہے کہ حق کو چھپانا بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ یہ بات ضرور ذہن میں رکھ لیں کہ حق کو چھپانا یہ بہت بڑا جرم ہے، لیکن بعض مقامات پر مصلحت کی خاطر اس کو چھپانے کی اجازت ہے۔ وہ صرف ہے کہ آپ نے بیان نہیں کیا، اس لیے کہ اگلا آدمی اگر حق کو بیان کیا جائے گا تو زیادہ پرابلم میں پڑ جائے گا، یا اس کے سامنے جو ہے وہ زیادہ چیزیں جو ہے وہ کمپلیکیٹڈ ہو جائیں گی، اور وہ نعوذ باللہ کسی اور بڑے کفر کا نہ ارتکاب کر لے، تو اس کا مطلب بعض اوقات نصیحت روک لی جاتی ہے، اس لیے کہ اگلا آدمی فلیئر اپنا ہو جائے، غصے میں نہ آ جائے۔ عام طور پر اگر نارمل سچویشن ہے تو حق کو چھپانا بہت بڑا جرم ہے، کتمان حق۔ تو فرمایا یہ جو احبار اور رہبان ہے، ان میں سے ایک گروہ تو چھپاتا ہے، اور ساتھ ایک گروہ ایسا تھا جو یہود میں سے بھی مسلمان ہوا اور عیسائیوں میں سے بھی مسلمان ہوا۔ کسی کا نام آپ کے ذہن میں ہو؟ سر یہود میں سے عبداللہ بن سلام۔ جی عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ۔ جی اور کلاس کلاس کو سردی تو نہیں لگ رہی آج؟ زیادہ کلاس خاموش ہے آج۔ سر سلمان فارسی۔ جی سلمان فارسی، بالکل اس طرح آپ کو پتا ہے حبشے کا بادشاہ نجاشی کا نام سنا ہوا آپ؟ جی سر۔ ورقہ بن نوفل کا نام سنا ہوگا آپ؟ جی سر۔ اس طرح تمیم داری کا نام سنا ہو جن سے دجال والی حدیث آتی ہے۔ اس طرح سہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو تمیم داری اور سہیب یہ دونوں پہلے نصارہ میں شامل تھے، پھر اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ السلام پر ایمان لے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ فریق حق کو چھپاتا ہے، وہ ہم یعلمون، اور وہ جانتا ہے، ان کو معلوم ہے۔ فرمایا الحق من ربی کا، وہ جو حق ہے وہ آپ کے رب کی طرف سے ہے، فلا تکن من الممترین، مگر آپ نہ شک کرنے والوں میں سے ہوں گے۔ یہاں پر آپ کو پتا الف لام کے کئی استعمالات ہوتے ہیں۔ الف لام ہوتا ہے استغراق کا بھی ہوتا ہے، اور الف لام جو ہے وہ اختصاص کا بھی ہوتا ہے۔ یہاں الف لام عہد کا ہے، عہد الف لام عہد اس کو کہتے ہیں۔ جو لکھا ہوا ہے یہ آیت الحق، یہ والا، یہ جہاں پہ کرسر ہے نا، یہ اللہ والا حق، اس کا مطلب ہے کہ یہ والا حق، یہ حق، وہ حق کیا؟ یہ حق جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے ہے، جو سچ بات ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے آخری رسول ہیں، آخری پیغمبر ہیں، آپ کی بشارت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی دی ہے، بائبل میں بھی موجود ہے، تورات میں بھی موجود ہے، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بھی گواہی دے چکے ہیں۔ تو یہ جو حق ہے آپ کے رب کی طرف سے ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بھیجا ہے۔ فرمایا فلا تکونن من الممترین، تو آپ کسی شک و شبہ کا شکار نہ ہو۔ آپ کو معلوم ہے جب آدمی آپ کو شک میں ڈالتا ہے تو آپ کا شک میں
चले जाना ये एक फितरी अमर है, लेकिन अल्लाह ताला ने अपने नबी अलैहि सलाम को इससे मना फरमा दिया। वाज़ेह होगी जी आयत। आगे फरमाया वालिकुल्ल विजहतुन, हर शख्स हुवा मुवल्लीहा, यानी कि जो कोई भी है उसके लिए एक मुकर्ररा डायरेक्शन है जिसकी तरफ वो रुख करता है। ठीक है जी। इसका मतलब है कि आदमी जब भी इबादत करना चाहे तो वो किसी न किसी डायरेक्शन की तरफ रुख करता है और उसको राजी करने की कोशिश करता है जिसको वो क्रिएटर समझता है। चुनाचे यहूद ने वो बैतुल मक़दस की जो पहाड़ी है एक साइड पर, उसको किबला करार दे दिया, उसको सखरा कहते हैं, कुब्बतुल सखरा, जो आपको नजर आएगा ये ना मस्जिद अक्सा के साथ मौजूद है। वो आपको मालूम होगा मस्जिद अक्सा अलग चीज है, और वो जो गोल्डन किस्म का एक गोल्डन गुंबद है, डोम ऑफ द रॉक उसको कहा जाता है इंग्लिश में, वो अलग है। वो यहूदियों ने बना लिया, नसारा ने बैतुल मक़दस की मशरिक को बना लिया, लेकिन तुम्हारे लिए काबा जो है वो किबला है। तो फरमाया फस्ताबिकुल खैरात, तो तुम नेकी के कामों में सबकत करो। अगर तुमने कम्पीट करना है, अगर तुमने मुकाबला करना है तो अल खैरात, नेकी के कामों में करो। अच्छा, अब हमारा मुकाबला आजकल किन चीजों में है? जिंदगी मनाने में। हाँ जी, बिल्डिंगें बनाने में, और मोबाइल फोन्स को नए से नए डिजाइन देने में, और गाड़ियों के रंग तब्दील करने में, आंखों के, अब आपको पता है आंखों का रंग तब्दील होता है, कोई सुबह नीला लेंस लगा लेता है, शाम को पीला लगा लेता है, अगले दिन लाल लगा लेता है, पता नहीं। वो पलकें बन रही है, भवें बन रही है, कपड़ों पे कपड़े खरीदे जा रहे हैं। अल्लाह फरमाता है फस्ताबिकुल खैरात, अल्लाह फरमाता है साबिकू इला मगफिरतिन मिन रब्बिकुम, अल्लाह फरमाता है सारियू, भागो दौड़ करो। अल्लाह फरमाता है फफिर्रू इलल्लाहि, अल्लाह की तरफ लपको, अल्लाह की तरफ दौड़ो, अल्लाह को अपना जानो, अल्लाह से प्यार करो, अल्लाह से मोहब्बत करो। फस्ताबिकुल खैरात, नेकी के कामों में सबकत करो। तुम्हारा काम है सारी इला मगफिरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्ज़ुहा कअर्ज़िस समाई वल अर्ज़, उस जन्नत की तरफ लपको जिसका जो अर्ज है, जिसकी विड्थ जो है वो आसमान और जमीन की विड्थ के मुताबिक है, इतनी बड़ी जगह। और फरमाया आईना मा तकूनु, जहां पर भी तुम होगे, याती बिकुमुल्लाहु जमीअन, तो अल्लाह तुम सबको ले आएगा। याती के बाद बाज़िर भी है, इसका मतलब है लाना, वैसे इसका मतलब होता है आना, लेकिन अब ये मुतद्दी बन गया। याती बिकुमुल्लाह, अल्लाह तुम्हें ले आएगा जहां कहाँ भी तुम होगे। आपको पता है नफका होगा 2 दफा, जिसका कुरान मजीद में अल्लाह ने 10 मुकामात पर जिक्र किया है। यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूरी फ़तअतूना अफ़वाजा, फरमाया जब नफ़्ख़े सूर फूंक दिया जाएगा, वो बिगल बजा दिया जाएगा जो इसराइल के मुंह के अंदर है, तो फिर तमाम लोग जो है वो अफवाज बनकर गिरोह दर गिरोह इकट्ठे हो जाएंगे, चाहे वो नजर आतिश कर दिए गए हो, चाहे उनको समुद्री मछलियों ने खा लिया हो, चाहे वो जला दिए गए हो, चाहे वो समुद्र की खुराक बन गए हो, चाहे वो मतलब मेल्ट हो गए हो, और चाहे उनको दफन कर दिया गया हो, सबको अल्लाह ताला ले आएगा। लिहाजा अब नेकियों में सबकत करना है, और आपको पता है नेकियों में सबकत की मिसालें नमाज को वक्त पे अदा करना, पहली सफ में पहली तकबीर के साथ शामिल होना, जिहाद की पहली सफों में खड़े हो जाना, और यहाँ पर मुआशरती मसला वो ये है, और इसमें आपकी भी पार्टिसिपेशन चाहिए, वो ये है कि शादी जल्दी करना वक्त पर। एग्री करते हैं जी आप? इससे तो हदीस भी है, क्या कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ताकि कुछ चीजों में जल्दी करनी चाहिए, में से एक ये भी है जो भी बोला है। और आपको पता है जिस तरह आजकल कॉलेजेस के यूनिवर्सिटीज के हालात है, आप उससे ज्यादा वाकिफ है, तो निकाह में जल्दी करना, ठीक है जी। और सावधान, निकाह आपको पता है अल्लाह ताला ने आपकी जरूरत को पूरा करने के लिए एक जायज चीज को अपने साथ उसको नथी कर दिया, और उसको इबादत बना दिया, नेकी का काम बना दिया। हालांकि उसके अंदर आपकी ख्वाहिश की तकमील हो रही है, लेकिन उस ख्वाहिश की तकमील के अंदर भी अल्लाह ताला ने नेकी रख दी है। तो अब हमारे यहाँ क्या है कि हम निकाह को लेट करते जाते हैं, तो इसमें बहुत बड़ी कबाहत ये है कि हम पहले निकाह कर लेते हैं और रुखसती 6 साल बाद होगी। इसकी कोई दलील है? नो सर, नहीं। जब आज से तो ऐसे ही थी ना। नहीं, हाँ वही। तो कहने का मकसद ये है कि फस्ताबिकुल खैरात, निकाह हो चुका है, और निकाह अगर कर लिया है तो निकाह में भी जल्दी करनी चाहिए। और अल्लाह के नबी ने माशर शबाब, नौजवानों को हुक्म दिया था, उनके मुखातिब होकर फरमाया था कि तज़व्वजू, निकाह कर लिया करो, शादी कर लिया। तो फरमाया ये इसका मतलब नेकी का कामों में जल्दी करने से अपना फिजिकली भी बहुत फायदा होता है। मैं जरा एक बात करके तो खत्म कर दूं, आगे आयत पूरी कर ले। आपको पता है कि आदमी की एवरेज उम्र कितनी है? 60, 70। 60 साल है। जी सर। अंदाजन तकरीबन।
अच्छा, अब आप गौर करें, अगर एक आदमी की जो निकाह 40 साल की उम्र में होता है, जब वो 60 साल का होगा तो उसकी औलाद 17-18 साल की होगी, ऐसे ही है जी। जी सर। और अगर आप उसको, जैसे वो जवान होता है और आप उसका मुनासिब रिश्ता कर देते हैं, इस नेकी के काम में सबकत करते हैं, तो जब 40 का होगा तो माशाल्लाह उसकी औलाद 22-23 की, 20 साल की हो चुकी, अपने बाप के साथ खड़ी हो। अब आप फिजिकली भी देखें कि कौन सी चीज ज्यादा टेक्निकल है, या आप कुछ समझ सकते हैं। तो लिहाजा ये भी नेकी का काम है जिसकी तरफ हमें लोगों की रग़बत दिलवानी चाहिए। हमने डिग्रियों को लेने के चक्कर में अपने आप को बूढ़ा कर लिया है। लिहाजा ये भी हमें सोचना चाहिए कि डिग्री एक कागज का टुकड़ा है, इसका ईमान से तो कोई ताल्लुक नहीं है। जबकि निकाह वो सावधान ईमान को बचाने वाला, शर्मगाह की हिफाजत करने वाला और इंसान को नेकी के रास्ते पर लाने वाला, उसकी नजर में हया पैदा करने वाला है। तो अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। और फिर फरमाया वमिन हैसु खरजता, आप जहां से भी निकले, अल्लाहु अकबर, जहां से भी निकले, फवल्ली वजह का शतर अल मस्जिद अल हराम, तो अपना मुंह जो है वो किबले की तरफ कर ले। और सफर के अंदर भी इसका एहतमाम जरूरी है, कि सफर के अंदर भी आपको पता है कि इसका एहतमाम जरूरी है। आप अलैहिस्सलाम ने नफल की नमाज पढ़ते हुए भी अपनी सवारी का रुख किबले की तरफ किया है, उसके बाद जहां मर्जी गई है वो इरादा इशू है। लेकिन फर्ज नमाज हर सूरत में किबले की तरफ ही पढ़ी जाएगी। फर्ज नमाज सवारी पर अदा नहीं की जाती। सवारी पर अदा हो जाने वाली बात वो सिर्फ नफल नमाज है, और नफल नमाज की भी शर्त ये है कि वो आगाज की जाए उस वक्त सवारी, गाड़ी, कार, जो भी जीप आपके पास मौजूद है उसका रुख पहले आप किबले की तरफ करें, उसके बाद अपनी गाड़ी जिधर मर्जी ले जाए। और मैं वही रबी का, और ये चीज आपके रब की तरफ से हक है। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और अल्लाह ताला गाफिल नहीं है उस चीज से जो तुम कर रहे हो। आगे फिर अल्लाह ने ये लफ्ज बयान किया और फरमाया वमिन हैसु खरजता फवल्लि वजहका शतर अल मस्जिदिल हराम। इस आयत में पिछले हुक्म को दोहराया गया है, और इससे अगला जो जुमला है उससे मालूम होता है कि उससे पहले वाला जो जुमला है वो नबी अलैहिस्सलाम के लिए है, कि वहां पर वाहिद का सीगा है। और यहाँ पर अल्लाह फरमाता है वह हैसु मा कुंतुम, ये देख सकते हैं आप, ये जहाँ कर्सर है, वह हैसु मा कुंतुम फवल्लु वुजूहकुम शतरा, और जहां पर भी तुम हो तो तुम अपने चेहरों को उसकी तरफ, यानी कि मस्जिद हराम की तरफ मुंह कर। लियल्ला यकून लिन्नासि अलैकुम हुज्जा, ताकि लोगों पर कोई हुज्जत ना रहे। मतलब अहले किताब ये ना कह सके कि पहली किताबों में तो आखिरी नबी का किबला मस्जिद हराम लिखा हुआ है पहली किताबों में, अब इस नबी ने बैतुल मक़दस को क्यों बना दिया है। और कुफार ये ना कह सके कि मिल्लत इब्राहिम का किबला तो बैतुल्लाह है, मगर ये उसको इख्तियार क्यों नहीं करते। यानी कि हर एक के इतराज का जवाब इसके अंदर आ गया। अहले किताब के इतराज का जवाब ये आ गया कि आखिरी नबी का किताब उसका पढ़ते अपनी किताब, मगर ये नबी बैतुल मक़दस की तरफ पढ़ के नमाज पढ़ रहे हैं। और कुफार मक्का को होगा कि अगर ये नबी आखिरी है तो सावधान है कि इसको तो मिल्लत इब्राहिमी का किबला अदा करना चाहिए। तो लिहाजा दलील इनमें किसी के पास नहीं रहेगी। हाँ, इल्लल्लज़ीना ज़लमू मिनहुम, मगर वो लोग जो इनमें से जालिम है, ढीन है, वो सावधान नहीं मानेंगे। तो आपने क्या करना है, फला तखशौहुम, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इनसे नहीं डरना, वख्शौनी, बल्कि मुझसे डरना है। वाली उतिम्मा नेमती, और मैं अपनी नेमत को ताकि तुम पर तमाम कर दूं। और ये वाला कौन सी नेमत है, अल-यौमा अकमलतु लकुम अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। ये नेमत इस्लाम की नेमत है, ये नेमत अल्लाह ताला के अहकामात की नेमत है, ये अल्लाह ताला के अवामिर और नवाही की नेमत है, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फजल करम है, उसने आपको वो शरीयत दी जिसके अंदर नेकी के तमाम हुक्म भी मौजूद हैं और बुराई से बचने के तमाम जराए वो भी मौजूद हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि काबे की तरफ रुख करने का हुक्म वो भी 3 मरतबा नबी इस्लाम को दिया गया है, मुसलमानों को ये हुक्म 2 मरतबा दिया गया है, इसके हक होने का जिक्र वो 3 मरतबा किया गया है, और हर जगह इसकी तरफ रुख करने का हुक्म 3 मरतबा दिया गया है। और 3-3 मरतबा ये काम करने से मुराद क्या है, इस हुक्म की ताकीद और इसकी शान वाज़ेह हो रही है। और दरमियान में जो दूसरे जुमले आपको नजर आते हैं, मसलन अहले किताब का इसके हक होने को जानना और अल्लाह वहदहू ला शरीक का उस अमल से बेखबर ना होना, ये तमाम जुमले इस बात की ताकीद में मजीद इजाफा कर रहे हैं। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं इससे कि किबला किस कदर अहम चीज है, कि बार बार अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने नबी अलैहिस्सलाम को और उम्मत को की तरफ मुंह करने को। ये आपका आज का सबक।